नौशकी में शहीद होने वाले 9 अफराद की नमाज जनाजा पुलिस लाइन कोयटा में अदा कर दी गई। वज़ीर आला बलूचिस्तान, एडिशनल IG पुलिस, FC और दीगर पुलिस अफसरान और लवाहिकीन ने शिरकत की। दहशतगर्दी के वाक़े में शहीद अफराद की मैयतें आबाई इलाकों की जानिब रवाना कर दी गई। मक़तूलीन का ताल्लुक पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से था। तमाम अफराद को गुज़श्ता शब कोयटा से नौशकी जाते हुए दहशतगर्दों ने बस से उतार कर फायरिंग करके शहीद कर दिया था। 3 अफराद जख्मी भी हुए। फायरिंग के एक और वाक़े में 2 अफराद जाँ बहक हुए थे। रियासत पूरी ताकत के साथ दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करेगी। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का ऐलान। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, मासूम पाकिस्तानियों का खून माफ नहीं किया जाएगा। काम परस्ती के नाम पर दहशतगर्दी की जा रही है। जब तक एक दहशतगर्द भी बाकी रहेगा हम लड़ेंगे। हम लोगों से डायलॉग करने पर यकीन रखते हैं। बलूचिस्तान और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। चमन, किला अब्दुल्ला, पशेन, गुलिस्तान, जंगल पीर, अलीजई, सरनान, नौशकी, दालबंदीन में मिट्टी का तूफान, दरख्त उखड़ गए। कई मकामात पर दीवारें मुनहदम। मुख्तलिफ शहरों में मुख्तलिफ हादसात और आसमानी बिजली गिरने से 24 अफराद जाँ बहक हो गए। पशीन के इलाके हमीदाबाद में सैलाबी सूरत हाल, 15 घर तबाह। सैलाबी रेलों में फंसे अफराद को निकाल लिया गया। इस्लामाबाद और खैबर पख्तूनख्वा में भी बादल जमकर बरस पड़े। लाहौर में भी बारिश के बाद मौसम खुशगवार। कहीं हल्की कहीं तेज बारिश से गर्मी की शिद्दत में कमी। कराची के बासियों को बारिश का इंतजार। शहर में हफ्स और बादलों का राज। गर्मी की शिद्दत में इजाफा। महकमा मौसमियात ने कराची में 2 दिन बारिश की पेशगोई कर दी है। शाहबाज भाई, ये आपके इर्द गिर्द जो बलोच बैठे हैं, आपके इर्द गिर्द जो पंजाब के लोग बैठे हैं, आपके इर्द गिर्द जो सराकी बड़े खानदान बैठे हैं, ये अंग्रेजों के साथ भी थे, ये मोहम्मद अली जिन्ना के साथ भी थे। यही लोग मोहम्मद अली जिन्ना के साथ भी थे, यही लोग लियाकत अली के साथ भी थे। हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद का पशीन में पहला पावर शो। महमूद खाना चकजई का पार्लियामेंट में करारदाद मंजूर करके बानी PTI के खिलाफ केसेस खत्म करने का मुतालबा। कहते हैं बानी PTI पहले जो भी था मगर आज पार्लियामेंट का सबसे मजबूत लीडर है। एक डिक्टेटर ने बादशाह की तरह बेनजीर भुट्टो को NRO देकर 25 बरस के 9000 केसेस वापस लिए थे। उमर अयूब बोले, आइन और कानून पर अमल हुआ तो बानी PTI और दीगर सियासी कैदी जेलों से बाहर आ जाएंगे। अख्तर मेंगल ने कहा कि इलेक्शन कमीशन के फॉर्म 47 वाली हुकूमत को तस्लीम नहीं करते। बलूचिस्तान में ऐसे लोग कामयाब कराए गए जिनको उनके मोहल्ले वाले नहीं पहचानते। हमारी मुहब्बे वतनी का सर्टिफिकेट हम किसी को वो अख्तियार नहीं देते। हमारी मुहब्बे वतनी का सर्टिफिकेट पाकिस्तान की गयूर अवाम है। अपोजिशन इत्तेहाद के जलसे से खिताब में साहबजादा हामिद रजा ने कहा, अवाम की ताकत के सामने कोई खड़ा नहीं हो सकता। 8 फरवरी को साबित हुआ, अवाम ने PTI को वोट दिया। MWM सरबराह अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने कहा, हम इस मादर वतन के बेटे हैं। अब घरों में बैठने का वक्त नहीं, मुल्क बचाने के लिए बाहर निकलने का वक्त है। जमात इस्लामी के रहनुमा डॉक्टर अताउर रहमान ने कहा, आज अपोजिशन जमातें आइन के दिफा के लिए मुत्तहिद हैं। हुकूमत को टफ टाइम मिलेगा तो कारकर्दगी बेहतर होगी। पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा खुर्शीद शाह की सक्खर में मीडिया से गुफ्तगू। बोले, इंतखाबात में निगरां हुकूमत की जानिब से तवज्जो न देने के बाइस अमन अमान की सूरत हाल खराब हुई। जब तक सिंध पुलिस को जदीद असलहा नहीं मिलेगा तब तक अमन अमान की सूरत हाल ठीक नहीं हो सकेगी। जब भी पाकिस्तान मुश्किल में आया सऊदी अरब ने दिल खोल कर साथ दिया। सऊदी वलीअहद ने कहा, सऊदी अरब पाकिस्तान को कभी तनहा नहीं छोड़ेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब। कहा, सीरत म्यूजियम इस्लामोफोबिया के नापाक प्रोपेगेंडे के खात्मे में अहम किरदार अदा करेगा। इस्लाम और मुसलमानों से मुतालिक मनफी और गुमराह कुन प्रोपेगेंडा किया जाता रहा है। पाकिस्तान और IMF के दरमियान आइंदा हफ्ते मुज़ाकरात। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की क़यादत में वक्त आज अमरीका रवाना होगा। नए कर्ज प्रोग्राम के लिए IMF को बाकायदा दरख्वास्त दी जाएगी। वज़ीर ख़ज़ाना की MD IMF से भी मुलाकात का इम्कान।
IMF کی اہم شرط پر عمل درآمد کا آغاز، FBR کا 18 لاکھ نان فائلرز کے موبائل فون سم کارڈ بلاک کرنے کا فیصلہ، زیادہ آمدن کے باوجود ٹیکس نہ دینے والوں کے خلاف بڑا ایکشن ہوگا، چیئرمین FBR نے منظوری دے دی، FBR نے رولز بنا کر متعلقہ افسران کو بھیج دیے۔ سیکیورٹی فورسز کا بنیر میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، دہشت گردوں کا سرغنہ سلیم ربانی مارا گیا، 2 دہشت گرد زخمی، فائرنگ کے تبادلے میں حوالدار مدثر محمود اور لانس نائک حسیب جاوید شہید۔ ISPR کے مطابق ہلاک دہشت گرد سلیم ربانی دہشت گردی بطہ خوری ٹارگٹ کلنگ میں ملوث تھا، سر کی قیمت 50 لاکھ روپے مقرر تھی۔ شہید حوالدار اور لانس نائک کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ عید کی چھٹیوں میں راولپنڈی میں بھی ڈاکو راج رہا، 3 دن میں 100 سے زائد وارداتیں ہوئیں، چوروں نے شہریوں کو 4 گاڑیوں اور 35 موٹر سائیکلوں سے محروم کر دیا، مزاحمت پر رکشہ ڈرائیور سمیت 2 افراد کو گولیاں مار کر قتل کر دیا گیا۔ وزیراعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق اجلاس، سائبر کرائم کے خاتمے، اسپیشل یونٹ اور IT ٹریننگ کا اصولی فیصلہ، عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے اقدامات کے لیے تجاویز اور سفارشات پیش، پولیس میں کرپشن غیر پیشہ ورانہ رویے کی نشاندہی کے لیے اسپیشل آڈٹ سسٹم نافذ کرنے کی منظوری، خواتین بچوں سے زیادتی کے مقدمات میں سزائے موت کے لیے قانون سازی کا فیصلہ۔ غزہ میں صہیونی فوج کی درندگی، رفح، جبالیہ اور نصیرات کیمپ پر صہیونی فوج کے تابڑ توڑ حملے، عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں، 24 گھنٹے میں مزید 89 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی، شہداء کی مجموعی تعداد 33,634 تک جا پہنچی۔ رام اللہ کے علاقے میں فوج کی سرپرستی میں یہود آباد کاروں نے کئی گھروں اور گاڑیوں کو آگ لگا دی، صہیونیوں نے 155 اسپتالوں کو تباہ کر دیا۔ حماس نے کہا کہ مستقل جنگ بندی اور مکمل اسرائیلی فوج کے انخلا تک معاہدہ نہیں ہوگا۔ ایرانی فورسز کا آبنائے ہرمز میں بڑا اقدام، اسرائیلی کمپنی کے پرتگالی جہاز پر قبضہ کر لیا، اسرائیلی میڈیا کے مطابق پرتگالی جہاز اسرائیلی ارب پتی وافر کی کمپنی کا ہے، جہاز پر فلپائن کا 20 رکنی عملہ موجود ہے، جہاز کو ایرانی سمندری حدود میں منتقل کر دیا گیا۔ ایران کے ممکنہ رد عمل سے اسرائیلی خوف کی کیفیت میں ہے، ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کے مشیر یحییٰ رحیم صفاوی کہتے ہیں اسرائیل اور اس کے حمایتی پریشان ہیں کہ یہ نہیں جانتے ایران کیا کرنا چاہتا ہے، نفسیاتی اور سیاسی جنگ ان کے لیے اصل جنگ سے زیادہ خوفناک ہے، یہ لوگ ہر رات حملے کے انتظار میں گزار رہے ہیں۔ نیوزی لینڈ ٹیم کا دورہ پاکستان، کیوی ٹیم اتوار کو پاکستان پہنچے گی، سیریز کے لیے میچ آفیشلز کے ناموں کا اعلان، علیم ڈار اور احسن رضا 5 رکنی امپائر پینل میں شامل، زمبابوے کے اینڈریو پائکرافٹ میچ ریفری مقرر۔